वीडियो के शुरू में ही दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपकी तरफ से हमारी फेवर है। सूरह इन्फाल आयत नंबर 2। रब ताला जल्ला शअनु का इरशाद है, ईमान वाले तो वही हैं कि अल्लाह ताला जल्ला शअनु का जब नाम लिया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं, और जब रब ताला जल्ला शअनु की आयतें उनको पढ़कर सुनाई जाती हैं तो वो आयतें उनके ईमान को कवी तर कर देती हैं और वो अपने रब ही पर तवक्कल करते हैं। सूरह निसा आयत नंबर 175 में रब ताला जल्ला शअनु का इरशाद पाक है, जो लोग अल्लाह ताला पर ईमान लाए और अच्छी तरह रब ताला जल्ला शअनु से ताल्लुक पैदा कर लिया तो अल्लाह ताला जल्ला शअनु अनकरीब ऐसे लोगों को अपनी रहमत और फजल में दाखिल करेंगे और इन्हें अपने तक पहुंचने का सीधा रास्ता दिखाएंगे। जब भी इन्हें रहनुमाई की जरूरत पेश आएगी वहां इनकी दस्तगीरी फरमाएंगे। रब ताला जल्ला शानू देखें रहनुमाई भी फरमाएंगे और दस्तगीरी भी फरमाएंगे जब भी कहीं भी सीधा रास्ता ढूंढने में मुश्किल पेश आएगी। ऐसे ही सूरह मोमिन आयत नंबर 51 में रब ताला जल्ला शानू इरशाद फरमाते हैं, बेशक हम अपने रसूलों और ईमान वालों की दुनिया की जिंदगी में भी मदद करते हैं और क़यामत के दिन भी मदद करेंगे, जिस दिन आमाल लिखने वाले फरिश्ते गवाही देने खड़े होंगे। और सूरह इनाम आयत नंबर 82 में रब ताला जल्ला शअनु इरशाद फरमाते हैं, जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान में शिरक की मिलावट नहीं की, अमन इन्हीं के लिए है और यही लोग हिदायत पर हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 65 में रब ताला जल्ला शअनु इरशाद फरमाते हैं, और ईमान वालों को तो अल्लाह ताला जल्ला शअनु से ही शदीद मोहब्बत होती है। अब आप अंदाजा लगा लें कि क्या क्या फजाइल रब ताला जल्ला शअनु ने ईमान वालों के लिए ईमान की बुनियाद पर रखे हैं। ईमान वालों की बरतरी और फजीलत रब ताला जल्ला शअनु ने अपने कलाम पाक में कई जगह पर इरशाद फरमाई है। सूरह बकरा आयत नंबर 221 में रब ताला जल्ला शअनु का इरशाद है, एक मुसलमान गुलाम मुशरिक आज़ाद मर्द से कहीं बेहतर है, खा वो मुशरिक मर्द तुमको कितना ही भला क्यों ना मालूम होता हो। सूरह इनाम आयत नंबर 122 में रब ताला जल्ला शअनु इरशाद फरमाते हैं, क्या एक ऐसा शख्स जो मुर्दा था फिर हमने इसको जिंदगी बख्शी और हमने इसको एक ऐसा नूर अता किया जिसको लिए हुए वो लोगों में चलता फिरता है, भला क्या ये शख्स इस शख्स के बराबर हो सकता है जो मुख्तलिफ तारीकियों में पड़ा हुआ हो और इन तारीकियों से निकल ना सकता हो। यानी क्या मुसलमान काफिर के बराबर हो सकता है? हरगिज नहीं। ऐसे ही सूरह सजदा आयत नंबर 18 रब ताला जल्ला शअनु इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स मोमिन हो क्या वो इस शख्स जैसा हो जाएगा जो बेहुक्म यानी काफिर हो? नहीं, वो आपस में बराबर नहीं हो सकते। रब ताला जल्ला शानू ने सूरह फातिर आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाया, फिर ये किताब हमने इन लोगों के हाथों में पहुंचाई जिनको हमने अपने तमाम दुनिया जहान के बंदों में से बाएतबार ईमान के पसंद फरमाया। मुराद उसे अहले इस्लाम है जो इस हैसियत ईमान से तमाम दुनिया वालों में मकबूल इंदल्लाह हैं। अब आप अंदाजा लगा लें कि रब ताला जल्ला शानुहु अहले ईमान को कितनी फजीलत बख्शते हैं। रब ताला जल्ला शानुहु के यहाँ अहले ईमान की क्या फजीलत है। रब ताला जल्ला शानुहु के इरशादात के बाद इरशादात नबवी को अगर जहन में रखा जाए तो वहां तो बात और भी खुलकर सामने आ जाती है कि एक मुसलमान दुनिया भर के कुफ्फार से कहीं बेहतर और आला है।
مسلم شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کا حکم فرمایا کہ ہم لوگوں کے ساتھ ان کے مراتب کا لحاظ کر کے برتاؤ کیا کریں۔ بروایت طبرانی مجمع الزوائد جلد 3 صفحہ 630 پر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ کو دیکھ کر تعجب سے ارشاد فرمایا، لا الہ الا اللہ، اے کعبہ تو کس قدر پاکیزہ ہے، تیری خوشبو کس قدر عمدہ ہے اور تو کتنا زیادہ قابل احترام ہے، لیکن مومن کی عزت و احترام تجھ سے زیادہ ہے۔ رب تعالیٰ جل شانہ نے تجھ کو قابل احترام بنایا ہے اور اسی طرح مومن کے مال، خون اور عزت کو بھی قابل احترام بنایا ہے، اور اسی احترام کی وجہ سے اس بات کو بھی حرام قرار دیا ہے کہ ہم مومن کے بارے میں ذرا بھی بدگمانی کریں۔ اب میں آپ کی خدمت میں ایک واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بخاری شریف حدیث نمبر 6447 میں حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے آدمی سے پوچھا، تمہاری اس شخص کے بارے میں کیا رائے ہے؟ انہوں نے عرض کیا، معزز لوگوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ کی قسم اس قابل ہے کہ اگر کہیں نکاح کا پیغام دے تو قبول کیا جائے اور کسی کی سفارش کرے تو سفارش قبول کی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد ایک اور صاحب سامنے سے گزرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آدمی سے پوچھا، تمہاری اس شخص کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اس آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک مسلمان فقیر ہے، اگر کہیں نکاح کا پیغام دے تو قبول نہ کیا جائے، کسی کی سفارش کرے تو قبول نہ کی جائے، اور اگر بات کہے تو اس کی بات نہ سنی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر پہلے شخص جیسوں سے ساری دنیا بھر جائے تو بھی ان سب سے یہ شخص بہتر ہے۔ یعنی دنیا بھر کے کفار چاہے کتنی بظاہر شان والے ہوں، اونچے رتبے والے ہوں، وہ ایک فقیر اور غریب مسلمان کے برابر نہیں ہو سکتے۔ دراصل ہمیں اپنے ایمان کی فضیلت کو سمجھنا چاہیے کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے وہ دولت ہمیں عطا فرما دی جس کا کفار سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اس کے لیے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی عزت کریں، ان کا احترام کریں اور ان کو وقت دیں، اور ان کے لیے اپنے دل میں گنجائش اور جگہ پیدا کریں کہ یہ قابل احترام اور قابل عزت ہیں، جس کو رب تعالیٰ جل شانہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزت والا بتائیں، وہ ہمارے دل میں بھی عزت والا ہو۔ اس لیے تو یہ فرمایا گیا کہ عزت اللہ کے لیے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے اور مسلمانوں کے لیے ہے۔ بھئی ہم بھی اللہ رب العزت کے اس فرمان پر جان قربان کریں، ہمارے بھی دل میں عزت اور احترام ہو اور ہم مسلمانوں کی قدر کریں، عزت کریں، احترام کریں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، دوست احباب رشتہ داروں میں شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ و احسن الجزا۔